बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कारवां शोहदा का सिलसिला जारी व सारी है। अपने पाक फ़ौज में जो हमारे नौजवान शहीद हो चुके हैं, हमारे हीरो हैं, यही असल हीरो हैं। तो नाज़रीन, ज़िंदा कौमें हमेशा अपने हीरो को याद रखती हैं, उनको भूला नहीं करती। ये हमारे मोहसन हैं जिन्होंने अपना आज हमारे कल के लिए कुर्बान किया ताकि हमारे अहल खाना महफूज रहें, हमारे बच्चे महफूज रहें, हमारे बच्चे स्कूलों में जाते रहें। तो ये अपने बच्चों को यतीम कर गए, वालिदैन का सहारा वो छीन के समझे कि ख़ुद अल्लाह के मेहमान बन गए। तो नाज़रीन, हम इनको खराज तहसीन पेश करने के लिए इनके घरों तक जाते हैं और आपको भी इनकी ज़ियारत कराते हैं ताकि आप इन अजीम लोगों की ज़ियारत कर सकें जिन्होंने अपने प्यारों को इस प्यारे वतन पर कुर्बान कर दिया। तो आज भी हम एक शहीद फैमिली के घर पे आए हुए हैं। ये हवलदार तनवीर हुसैन शहीद हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा 11 सियारी सेक्टर में एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था। बर्फ़ के तोदे की वजह से हमारे 120 प्लस तकरीबन 29 लोग जो हैं वो अल्लाह के मेहमान बने थे, उन्होंने शहादत का आला मकाम हासिल किया। तो ये तनवीर हुसैन भी उन्हीं में शामिल थे। तो हमारे साथ उनकी अहलिया मौजूद हैं। तो हम उनके अपने हीरो के तनवीर हुसैन के हवाले से, उनकी ज़िंदगी के हवाले से कुछ यादें शेयर करते हैं कि हमारे हीरो जो तनवीर हुसैन थे उन्होंने आपके साथ जो वक्त गुजारा और शहादत तक जो है सफ़र, उस हवाले से उनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम बहन जी। वालेकुम सलाम। बहन जी, तनवीर हुसैन के साथ जब आपकी शादी हुई तो उस वक्त कौन सा साल था और कितना अरसा आपकी शादी रही, उस हवाले से ज़रा बताइए। 2009 में भाई शादी हुई थी हमारी और तकरीबन 2 साल का अरसा हम साथ रहे हैं, क्योंकि 2009 से 2012 तक का सफ़र हम दोनों ने इकट्ठा गुजारा है। और जो आपके शादी का बड़ा मुख्तसर सिलसिला अरसा रहा है, 2 साल, बड़ा मुख्तसर सा होता है। आपका एक माशाल्लाह प्यारा सा बेटा भी है जो अभी हमारे साथ कुछ देर बाद बात करेगा। तो ये 2 सालों में आपने हमारे हीरो जो था तनवीर हुसैन, हवलदार तनवीर हुसैन, उसको किस तरह का इंसान पाया, किस तरह का था हमारा तनवीर हुसैन? एज अ हस्बैंड भी बहुत अच्छे थे। एक यानी कि वालदैन के लिहाज से, यानी कि वालदैन के साथ उनका बहुत अच्छा रवैया था, अपने बहन भाइयों के साथ बहुत अच्छा था। यानी कि मेरे साथ जब मैं यहाँ पे आई हूँ तो मैंने यही देखा है कि वालिदैन की केयर भी करते थे और जो कहते हैं कि एक खिदमत करनी चाहिए औलाद को, वो उस तरह खिदमत करते थे। उनकी हर बात मानते थे, हर तरह की। और इसी तरह मेरे साथ भी उनका रवैया बहुत अच्छा था। हमारा यानी कि हमारी जो लाइफ गुजरी है वो बहुत अच्छी गुजरी है। यानी मैं कह सकती हूँ कि हद से ज़्यादा अच्छी गुजरी है। मुझे उनसे कोई किसी किस्म का कोई शिकवा नहीं, कोई गिला नहीं है। दूसरा ये है कि इस पीरियड में यानी कि शादी का जो हमारा गुजरा है दुरानिया, उसमें हमारे कोई एक छोटी सी भी लड़ाई नहीं हुई, कोई किसी किस्म की, ना घरेलू में ना या आगे पीछे किसी भी किस्म की नहीं हुई। तो कितना 2 साल तो आपकी शादी रही, तो घर पे कितना अरसा आपके साथ वो टाइम स्पेंड कर सके? क्योंकि ज़ाहिर है फ़ौजी की लाइफ आपको पता है बड़ी हार्ड होती है, ज़्यादातर सर्विस में रहते हैं। तो कुछ आपको लगा कि बाकी दुल्हनों के दूल्हा तो उनके घर में होते हैं, तो आपका दूल्हा तो सरहद पर आम पाकिस्तानियों की हिफाजत के लिए है, तो आप वो किस तरह टाइम को स्पेंड करती हो, किस तरह की आपको परेशानी होती थी कुछ? पहली बात तो ये है कि भाई शुरू से यानी कि शादी से पहले मुझे आर्मी वाले ना बहुत ज़्यादा पसंद थे, हद से ज़्यादा। वो कुदरती बात है कि अल्लाह ताला ने, वो कहते हैं कि एक हमारी सोच होती है या जो हमारे दिल में एक ये होता है कि ख्याल होता है कि शायद हमें ये चीज़ मिले जो सिर्फ दिल में होती है। उस लिहाज से अल्लाह ताला ने शायद मेरी पहले बात ये कबूल की है, मेरी दुआ कबूल की कि मुझे ना एक आर्मी वाले बंदे के साथ मेरी शादी होगी। जब मैं यहाँ आई हूँ तो तकरीबन हमारा अरसा 4 माह का, हमने ना 2 साल में सिर्फ हम 4 माह इकट्ठे रहे हैं। और ये है कि आर्मी वालों के साथ लाइफ का पहले भी थोड़ा सा आइडिया था। मेरे मामू आर्मी में थे, मुझे इनका था कि ये आते हैं, कभी कभार आते हैं, छुट्टी होती है, कभी मंथ की मिलती है, कभी नज़दीक हो तो वीकली आ जाते हैं, नहीं तो वैसे ही। अगर सरहदों पे तो ये जिस तरह का इनका यूनिट था, ये तो है ही सरहद पे रहने वाला था। वहाँ पे तो हम कहते हैं ना, फैमिली को साथ लेके जाने का वो किया ही नहीं जा सकता, तसव्वुर ही नहीं है कि वहाँ पे हम जाएं। ज़्यादा सारा वार एरिया था, इस वजह से साथ तो मैं नहीं गई।
لیکن یہ ہے کہ جب چھٹی آتے تھے وہ ہمارے ساتھ 4 ماہ ہمارے ساتھ رہے ہیں میرے ساتھ. جی بہن جی، یہ بتائیے کہ جب تنویر حسین ہمارے جو ہیرو ہیں سیاچین جیسے مشکل محاذ پر وہ ڈیوٹی دے رہے تھے جو کہ دنیا کا ہارڈ ترین محاذ ہے، تو کبھی انہوں نے گلہ شکوہ کیا تھا کہ یہاں بہت سردی ہے، تو یہ کیوں اتنی انہوں نے مشکلات برداشت کی؟ بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہاں سے یہ گئے ہیں، پہلے یہ لاہور میں تھے، یونٹ ان کا 15 NLI جب لاہور میں تھی، یہاں سے یہ اٹیچ 6 NLI کے ساتھ سیاچن گئے ہیں 2011 کے جنوری میں. جیسے مجھے ویسے پتہ چلا ہے، حالانکہ میں نے کہا ہے کہ وہاں پہ شدید موسم ہوتا ہے، وہاں کا ٹمپریچر جو ہے مائنس سے بہت نیچے گر جاتا ہے. وہاں کے حالات اس طرح کے ہیں کہ وہاں آپ کا دشمن یعنی کہ لوگ نہیں ہیں، یعنی دشمن ہمارے دوسرے نہیں ہیں، صرف موسم ہمارا دشمن ہے. انہوں نے صرف ایک ہی بات کہی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ جب سے میں آرمی میں آیا ہوں ہمارا کام ہی یہی ہے، چاہے وہ حالات دشمن یعنی ہمارے لوگ ہوں، چاہے کسی قسم کے ہوں، چاہے موسم والے ہوں، ہم نے وہاں پہ ڈیوٹی کرنی ہے. کیوں کرنی ہے؟ صرف اس وطن کے لیے، ان میں آپ لوگوں کو سکون دینے کے لیے، اس کی حفاظت کرنے کے لیے، اسلام کی حفاظت کرنے کے لیے. اور اس لیے موسم، یہ اتنا سا موسم ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہمارے حوصلے اتنے بلند ہیں کہ اس موسم کو بھی ہم جو ہے نا ہرا سکتے ہیں. اور وہی بات ہوئی ہے کہ جب اس موسم کو بھی انہوں نے ہرا دیا تھا. ایک بہت یعنی کہ بہت بڑی سلائڈ تھی جو تقریباً 1 کلومیٹر اس کی لینتھ تھی، اور دوسرا اس کی ہائٹ جو تھی وہ کہتے تھے کہ یعنی کہ 100 میٹر تک تھی، اس کی 100 کلومیٹر تک اس کی ہائٹ تھی، میٹر تک. تو یہ دیکھیں کہ جب وہ نیچے گری ہے اور پورے کا پورا یونٹ جو ہے وہ نیچے آ گیا ہے، تو یہ دیکھیں کہ انہوں نے موسم کو ہی جو ہے نا ہرا دی ہے، کہ انہوں نے ذرا نہیں گھبرائے، وہ ذرا کچھ نہیں کیا. تو بس وہی اتنا ہی ہوگا. تو یہ تو ساری قوم بہن جی جانتی ہے کہ وہ کتنا بڑا حادثہ تھا، ایک آفت سی جو ہمارے جوانوں پر پڑی، لیکن الحمدللہ سب ثابت قدم رہے اور ان کے اہل خانہ بھی ثابت قدم ہیں، وہ کسی پریشانی یا ملال کا شکار نہیں ہوئے. تو ذرا ہمارے ناظرین کو بتا دیجئے کہ وہ کس ڈیٹ کو ہوا، اور کس طرح آپ نے بتایا کہ کس طرح وہ تودہ گرا، یہ کس ڈیٹ کو ہوا. اور ہمارے جو شہید تھے وہ کافی دن تک وہ سرچ آپریشن چلتا رہا، وہ ڈیڈ باڈیاں نکالتے رہے. تو تنویر کی باڈی کتنے دنوں بعد ملی تھی اور یہ کس طریقے واقعہ پیش آیا تھا؟ مجھے سب سے پہلے 4 اپریل کو ان کا فون آیا تھا، تب ان کی برتھ ڈے تھی. میں سارا دن ویٹ کرتی رہی، تقریباً 2-2:30 بجے مجھے کال آئی ہے، وش وغیرہ کی ہے. تو شام کو کہتے ہیں کہ میں کال کروں گا. دوبارہ انہوں نے کال کی ہے شام کو، وہ تھوڑی سی بات ہوئی ہے میری، اس کے بعد کہتے ہیں کہ میں 2-3 دن بعد بات کرتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ یعنی ایک تو سگنل کا مسئلہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ ہمیں نیچے آ کر گوما سیکٹر میں جو ہے نا وہ کال کرنا پڑتی ہے، اوپر سے یعنی کہ 2-3 ہزار اونچائی پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں پہ ہمارا وہ چیک پوسٹ ہے، جہاں پہ یونٹ سارا رہ رہا ہے. تو تقریباً 3-4 دن میں اسی طرح کال کا ویٹ کرتی رہی ہوں، کال نہیں آئی. 7 اپریل کے دن سیچرڈے کا دن تھا، 7 اپریل 2012 کی بات ہے یہ. تو پہلے تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلا واقعے کا، نیوز میں دیکھا ضرور ہے، لیکن اس میں یہ گمان ہی نہیں تھا کہ اس میں یعنی کہ تنویر بھی ہوگا. مجھے تھا کہ وہ شاید پیچھے ہیں یا آگے ہیں، اس کا یہ پتہ ہی نہیں تھا کیونکہ کنفرم نہیں تھا ہو رہا. کوئی نہیں، ہم نے پتہ بھی نہیں کیا. صحیح جو بات ہے کہ میں نے نہیں دیکھا، میرا اپنے ذہن میں نہ آیا، بس دل میں یہی تھا کہ یا اللہ ہے تو وہی ایریا سارا، لیکن کنفرم نہیں ہے کہ کیا ہے یا کیا نہیں. اور ہمیں پتہ چلا ہے تقریباً 10 اپریل کو، 3 دن بعد 10 اپریل کو یہاں سے یونٹ سے لوگ آئے ہیں، انہوں نے آ کر ہمیں بتایا کہ اس طرح کا واقعہ ہوا ہے اور یہ حالات ہیں. تو اور اس کے بعد یعنی کہ جو اتنا زیادہ یہ جو تھا کہ کیا اس کو کہتے ہیں کہ جو سلائڈ گری تھی وہاں پہ جانے کا حالات، وہاں پہ جو ان کی وہ نکالنے کا بہت زیادہ مسئلہ تھا. تو یہ تقریباً ہمیں جو باڈی ملی تھی وہ 3 ماہ 10 دن بعد ملی تھی. 18 جولائی کو ہم نے ان کو دفن کیا تھا.
تو آپ کو جب انسیڈنٹ اس کا جو اطلاع تھی وہ آرمی کی طرف سے ملی تو آپ کو جب پتہ چلا کہ اس میں تنویر والی یونٹ ہی ہے جس کو یہ حادثہ پیش آیا ہے، تو آپ نے اس اطلاع کو کس طرح فیس کیا؟ کیا اس وقت جذبات تھے آپ کے؟